तो 2022 में 7,65,000 पाकिस्तानी एजुकेटेड पाकिस्तानी मुल्क छोड़ कर जा चुके हैं। लेट्स सी व्हाई। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे, खुशबाश शाज़ीबाजी मज़े में होंगे। मैं उमर बाब खान और आज हम बात करने वाले हैं कि जी क्यों एक ट्रेंड बनता जा रहा है कि जी हर बंदा ही मुल्क छोड़ के जाता जा रहा है। इसको पिछले कुछ सालों से देखा जा रहा है, हर साल जो है ये परसेंटेज बढ़ती जा रही है और इस साल जो परसेंटेज बढ़ी है वो है 300% और ये 65% और बढ़ने वाली है 2023 में। इसको दूसरे अल्फाज में कहा जाता है जी कि ब्रेन ड्रेन होता जा रहा है पाकिस्तान के। जो पाकिस्तान के एजुकेटेड लोग थे, जिन्होंने सोचना था, जिन्होंने मुल्क चलाना था, वही मुल्क छोड़ के जाएंगे, वही सारे जो हैं वो निकल जाएंगे, फिर पीछे रह क्या जाएगा वो आपको पता ही। अच्छा, इसकी रीज़न जो आती हैं, जो चैलेंजेस यूथ को फेस करने पड़ रहे हैं, उसमें कुछ आर्टिकल्स के मुताबिक जो रीजंस मेंशन्ड है उसमें से एक तो है जी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, कि भाई कुछ पता नहीं मुल्क में कब क्या हो जाए। दूसरा है जी इकोनॉमिक क्राइसिस, हर बंदा डरा हुआ है जी, महंगाई होती जा रही है और इन्फ्लेशन बढ़ती जा रही है। और अगर आज से 10 साल पहले आपकी 50,000 सैलरी पे आपको दाद दी जाती थी, तो आज 50,000 सैलरी कुछ भी नहीं है, लेकिन सैलरीज वही की वही हैं। आज भी एक फ्रेश ग्रेजुएट अगर आप हैं, अगर आप निकलते हैं नए नए मार्केट में, बड़े ही ज़्यादा हाईली मोटिवेटेड होते हैं। ऐसा सोचा होता है कि जी किसी चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, फील्ड में बहुत आगे बढ़ जाएंगे, ये कर देंगे वो कर देंगे। लेकिन जब असल टाइम आता है चीज़ों को फेस करने का, तो पता चलता है अच्छा यार पैसे कमाना भी ज़रूरी होता है। और फिर आता है ज़हन में डिफरेंट डाउट्स आते हैं, तो आपको वो फोर्स करते हैं कि आप डिफरेंट डायरेक्शन में जाएँ और उसमें से एक है कि आप मुल्क छोड़ के चले जाएँ। तो इसकी वजह से जो मुल्क को नुकसान होते हैं उसमें सबसे पहले तो यही है जी, सारे अगर क्रीम चली जाएगी मुल्क से, पढ़े लिखे लोग चले जाएंगे तो पीछे रह के जाएंगे जी, टिकटॉक वाली आवाम ही रह जाएगी। उन्होंने ही फिर बड़े होकर मुल्क चलाना है। तो देख सकते हैं हम कि मुल्क की डायरेक्शन किस तरफ जा रही है कि दिन ब दिन ज़्यादा से ज़्यादा लोग, पढ़े लिखे लोग मुल्क से बाहर जाते जाएंगे, मुल्क में अनएजुकेटेड लोग रह जाएंगे। फिर पॉलिटिकली देखा जाए तो वही होगा जो हम देखते आ रहे हैं पिछले दिनों से। अब ये कोई छोटी अमाउंट नहीं है, 7,65,000 लोग एक साल में जा रहे हैं, ऑलमोस्ट 1 मिलियन लोग के 10 लाख के करीब। और ये अगले 5 साल में 10 लाख को बहुत ईजिली टच कर जाएगा। कोई भी यूथ में से कोई भी इंटरेस्टेड नहीं होता जी पॉलिटिक्स में जाने के लिए, क्योंकि पता है जी कोई इसमें फ्यूचर नहीं है, कोई स्कोप नहीं है। सिर्फ जिसके पास पैसा है वो लगाएगा पैसा, वोट्स खरीदेगा एंड दैट्स इट। कोई इसमें अपनी इनपुट देने का फ़ायदा ही नहीं है। अच्छा, रिसर्च के मुताबिक 7,65,000 लोगों में तकरीबन 7 लाख लोग जो है ना वो सऊदी अरब, यूएई, ओमान इस साइडों पर गए हैं। इसका मतलब डेफिनेटली ये है कि वहाँ पर वो कुछ पढ़ने तो गए नहीं, वो जॉब्स करने गए हैं, वो अपने माशी हालात बेहतर करने के लिए गए हैं। क्योंकि डेफिनेटली अगर वहाँ पर वो नॉर्मल सी जॉब्स भी कर लेते, ऊबर भी कर लेते हैं ना, तो वो यहाँ से तो बहुत ही ज़्यादा कमा लेते हैं। आज की डेट में अगर आपकी 50 से 70 हज़ार रुपये तनख्वाह है ना पाकिस्तान में, तो वो एक बहुत अच्छी समझी जाती है, मतलब एक कॉर्पोरेट पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए। लेकिन असल में उसकी वैल्यू कोई नहीं है। 1,000 रुपये की वर्थ अब वो रहेगी जो आज से शायद 5-10 साल पहले 100 रुपये की वर्थ थी। और जो 7 लाख लोग जो गल्फ वाली साइड पे गए, उसमें से मोस्टली अब मोर देन 50% लोग जो थे वो पंजाब से थे। पंजाब में जो है वो बहुत ज़्यादा काम शाम हो रहा है, डिफरेंट चीज़ें, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो लोग यहाँ पे आते हैं, देखते हैं कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा होता है, किसी को जॉब मिलती है, किसी को नहीं मिलती, तो लोग फ्रस्ट्रेट होते हैं और वो फिर कहते हैं जी यहाँ से निकलो भाई, मुल्क छोड़ के जाओ। अब सैलरीज एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि एक बैचलर्स का ग्रेजुएट जब 16-17 साल अपनी एजुकेशन मुकम्मल करके फील्ड में उतरता है और उसने रेंजिंग फ्रॉम 5 लाख से 20 लाख रुपए वो अपनी नॉर्मल एक बच्चा डिग्री करता है, MBA करते हैं, इंजीनियरिंग करते हैं, इवन डॉक्टर्स भी करते हैं, उनको ऑफ़र क्या होती है जी? इंजीनियर्स की तो बिल्कुल ही बेटा करके ना वो 35,000 25,000 से शुरू होती है और 40 तक जाती है मैक्सिमम। फ्रेश ग्रेजुएट्स को इससे ज़्यादा ऑफर ही कोई नहीं करता। और अगर आपने कह दिया ना कि मुझे 50 चाहिए, अगर आपसे कोई इंटरव्यू में पूछ लेंगे जी आपके एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, और आप कहते हैं जी मुझे 50,000 रुपये चाहिए, तो आपको तो ऐसी नज़र से वो देखेंगे ना कि भाई तुम कौन सी दुनिया से आए हो, 25,000 इतने में तो मुझे 2 मिल जाए, तो वो आपको किसी खाते में रखेंगे। और आप जब चले भी जाएंगे तो आपका मजाक उड़ाते रहेंगे। मेरे पास कुछ ऐसे एग्जांपल्स भी हैं मेरे फ्रेंड्स में से कि एक दोस्त मेरा वहाँ काम कर रहा है, दूसरा दोस्त आया, उसने कहा जी मुझे तो अच्छी खासी सैलरी चाहिए, 50,000 रुपये चाहिए। तो वो दोस्त इंटरव्यू दे के चला गया, उसको उन्होंने रखा नहीं, लेकिन उसके जाने के बाद उसकी अभी तक तारीफ होती है कि जो एक पागल आया था वो 50,000 रुपये मांग रहा था हमसे। टॉपर्स भी जो है ना, अगर वो 4 साल मेहनत करके अपने स्किल्स पॉलिश करके निकलते हैं, तो मार्केट में उनकी कोई जो है ना वो रिकग्निशन नहीं है, बल्कि उल्टा उनका मजाक ही उड़ाया जाता है कि भाई आप इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस कर ही क्यों रहे हैं, आपको पता नहीं है आप पाकिस्तान में। अच्छा, इससे होता क्या? अब एक बंदा जब इतने ख्वाब लेकर वो डिग्री में घुसता है जी कि मैं तो भाई 4 साल पढ़ के डिग्री लूँगा, मुझे जॉब मिलेगी, मैं घर का सर्कल चलाऊँगा और मुख्तलिफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उठाऊँगा, मेरा टाइम आएगा। तो जब वो निकलता है और वो इस तरह के लोगों को जाके इंटरव्यूज़ देता है और मार्केट में डिफरेंट जगहों पर जाकर अपनी सीरीज़ ड्रॉप करता है, तो उसके बाद जो उसको रिजेक्शंस का सामना करना पड़ता है ना, ड्यू टू हिज एक्सपेक्टेशंस, वो उसको ले जाती है सेल्फ डाउट में कि शायद यार, पहले तो वो एक कन्विंस हो जाता है कि भाई 25,000 बहुत ज़्यादा है, उसको लगता है कि भाई सैलरी अगर 25 मिल रही है तो ठीक है, क्योंकि सबको मिल रही है, अगर सबको मिल रही है तो ठीक है।
دوسرا یہ کہ وہ سیلف ڈاؤٹس میں آ جاتا ہے. سیلف ڈاؤٹ سے کیا ہوتا ہے جی کہ اب ایک بچہ اتنی محنت کی تھی, اتنا اس کو اپنے اوپر کانفیڈنس تھا, وہ دوسرے مطلب کیا کیا ونڈرس کر سکتا تھا, لیکن آپ نے اس کو اٹھا کے نیچے مارا کہ آپ نے بھائی کیا آپ نے کچھ تیر نہیں مارا, کوئی کچھ نہیں کھاڑا آپ نے, ابھی تو آپ کی لائف شروع ہوئی ہے, تو آپ جو ہے نا ذرا ہلکے ہیں. تو بچے چلے جاتے ہیں کہ سیلف ڈاؤٹ میں, اور سیلف ڈاؤٹ جو ہے نا ان کا پوٹینشیل کل کر دیتا ہے کہ یار میرے سے تو ہوگا ہی نہیں, شاید میں اسی لائق ہوں, شاید ہوتا ہی ایسے. دوسرا یہ کہ پیرنٹس کی بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں جی کہ ہمارا بچہ انجینئر بن گیا. اب نام کے لحاظ سے تو وہ جی انجینئر ہوتا ہے, لیکن جب وہ مارکیٹ میں جا کے کام کر رہا ہوتا ہے تو اس کو 25-30 ہی مل رہے ہوتے ہیں. تو پھر جب اس کو دوسرے رشتے دار جن کے بچے ان پڑھ ہوتے ہیں وہ اسے کمپیئر کرتے ہیں نا, تو وہ کہتے ہیں اچھا ہوا جی ہم نے اپنے بچوں کو پڑھایا ہی نہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جنہوں نے اپنے بچوں کو نہیں پڑھایا وہ کہتے ہیں ہم نے صحیح فیصلہ کیا. اب ہونا کیا چاہیے تھا کہ پروموٹ کیا جاتا ہے اس چیز کو کہ جن کے بچے نہیں پڑھے ان کے لیے ایگزامپل سیٹ ہوتی ہیں کہ فلاں کا بچہ پڑھا ہے, وہ اتنا اچھا سیٹل ہو گیا, تو ہمارے بچوں کو بھی پڑھنا چاہیے, یا آنے والی نسل جو ہے اس کو ہم پڑھائیں گے. لیکن ایسا ہو کوئی نہیں رہا. اب جنہوں نے نہیں پڑھایا نا وہ کہتے ہیں اچھا کیا ہم نے نہیں پڑھایا بھائی, اتنا پڑھ کے بھی اگر 30-40 ہزار لینا ہے تو اس سے اچھا ریڈی لگا لو, اس میں بھی آپ لاکھ روپے کما لیتے. اور یہ سچ بات ہے. پھر فیملی پریشر میں آ کے, پیئر پریشر میں آ کے اپنی زندگی کے امپورٹنٹ سال لگاتا ہے, اور پھر 5 سال بعد جا کے وہ 1 لاکھ روپے سیلری پہ کھڑا ہوتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ جی بڑا تیر مار لیا, لیکن ایسا ہوتا کچھ نہیں. تو اسی کے کمپیریزن میں وہ دیکھتا ہے کہ یار اب بھی میری اگر 30-35 ہزار روپے سیلری ہے, اور اسی اسٹیج پر اسی ایجوکیشن لیول کے ساتھ اسی سی وی کے ساتھ اگر میں گلف چلا جاتا ہوں, اگر میں دوسرے ممالک چلا جاتا ہوں, تو وہاں پہ میری اسٹارٹنگ ہی 8-9 لاکھ روپے ہے. تو یار ورتھ تو میری ہے. وہ الگ بات ہے کہ پاکستان میں اس کی ریکگنیشن نہیں, کوئی کنسیڈر نہیں سے کر رہا, تو وہ زمینیں بیچتے ہیں, لاکھوں روپے لگاتے ہیں اور باہر چلے جاتے ہیں. اب اس کی ایگزامپل میں دیتا ہوں. میرے ایک فرینڈ ہیں, ان سے میری پچھلے دنوں بات ہوئی. اب میں ان سے انفارمیشن لے رہا تھا, اچھا یار کینیڈا کیا سین ہوتا ہے, کیا یہ وہ. اب وہ بندہ بھی اپنی پوری زمینیں بیچ کے کیا تھا. اب وہ فائنینشلی بھی اتنا اچھا نہیں تھا, لیکن اس نے بھی زمینیں بیچی. اب یہ رسک ہوتا ہے بھائی, اپنی ایک پیرنٹس نے ساری زندگی لگا کے آپ کی زمینیں بنائی ہیں, پلاٹ خریدا ہے کوئی, اور وہ آپ بیچ دیتے ہو, کیوں جی میں نے پڑھنے جانا ہے. اب آپ کو نہیں پتا کہ وہاں جا کے ہونا کیا ہے, لیکن آپ اگر باہر والے بچوں سے پوچھیں گے نا کہ یار تم نے زمین بیچی 50-60-70 لاکھ روپے لگائے, تم باہر چلے گئے, کوئی فائدہ ہوا, تو وہ آگے سے کہے گا ہاں فائدہ ہوا. وہ ریگریٹ نہیں کرتے موسٹلی, مطلب ہر ڈفرینٹ کیسز ہوتے ہیں ضرور, لیکن موسٹلی آپ کو یہ جواب ملے گا کہ یار آ جاؤ, تم بھی بیچو آ جاؤ. تو اس سے دیکھیں کیا پروموٹ ہوگا. اگر آج 2022 میں 7,65,000 لوگ گئے ہیں, تو 2023 میں 10 لاکھ لوگ کیوں نہیں جائیں گے. ٹھیک ہے, یہ آہستہ آہستہ دن بڑھتا ہی جائے گا, اور جس طرح کے حالات ہیں میرا خیال ہے ٹھیک ہی ہے. اب ایک آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا, اس کے اندر لکھا تھا جی کہ ہماری آنے والی جو جنریشن ہے نا وہ بہت زیادہ پیسمسٹ ہے, ان کی کوئی امید نہیں ہے اپنے ملک سے, وہ اپنے ملک سے ڈس اپوائنٹیڈ ہیں, اور وہ سیفٹی کی طرف جانے کے لیے جو ہے نا یہ ملک چھوڑتے ہیں. اب آئی ڈونٹ نو کہ اگر سارے ملک چھوڑ کے جاتے جائیں گے تو ملک کا کیا ہوگا, لیکن ڈیفینیٹلی جو جا رہے ہیں نا اس کا ضرور فائدہ ہو جائے گا. ہمارے گاؤں والی سائڈ کا جی کلچر ہے یہ کہ وہ لوگ بھی ایسے ہی زمینیں کھیت وغیرہ بیچ کے آزاد ویزے لے کے باہر جاتے ہیں, وہاں ٹیکسیاں چلاتے ہیں, وہاں پر ڈفرینٹ کام کرتے ہیں سارے. آپ نے دیکھا ہوگا سعودی عرب وغیرہ میں پاکستانی ہی زیادہ ہوتے ہیں, اور اس سے ان کے یہاں پر گھر بن رہے ہوتے ہیں. انہی پیسوں سے ٹیکسی چلا کے وہ یہاں پر اپنے گاؤں میں آپ جائیں کبھی, تو وہاں پر ان کے اچھے بڑے گھر بن رہے ہوتے ہیں. تو وہ کیسے بن رہے ہیں, باہر سے پیسہ آ رہا ہے تو بن رہے ہیں نا. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے اس بات کا کہ اگر آپ باہر ٹیکسی چلا لیں تو وہ بھی فار سم پیریڈ بہتر ہوگا یہاں پہ ایز این انجینئر جاب کرنے سے. تو میرے چینل کے موسٹلی ویورز جو ہیں وہ کالج سے ہوتے ہیں, یونیورسٹی کے نئے سالوں میں ہوتے ہیں, تو ان کو میرا ایک چھوٹا سا میسیج یہ ہوگا کہ اگر آپ لوگوں نے بھی باہر جانا ہی ہے, آپ نے سوچا ہوا ہے کہ یار باہر جانا ہے, کیونکہ آپ لوگ بھی باہر آؤ گے, آپ کو بھی ڈس اپوائنٹمنٹس کا سامنا کرنا پڑے گا, اور یہ لائف ہے آپ کو کرنا پڑتا ہے. تو آپ لوگ جو ہے نا اگر باہر جانا ہے تو اپنے گریڈز وغیرہ جو ہے نا وہ اچھے رکھیں, کیونکہ اس سے آپ کو اسکالرشپس ملیں گی, آپ کے لیے اپرچونیٹی زیادہ ہو جائیں گی, زیادہ دروازے کھلیں گے, اور آپ کو جانے کے لیے آسانی پیدا ہوگی. اور اب تو ویسے ہی بہت زیادہ ہی ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے کہ جی آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کے دوستوں میں سے 8-10 لوگ جو ہیں وہ باہر جا چکے ہیں, کچھ جانے کا سوچ رہے ہیں, کچھ ابھی جا نہیں پا رہے. تو آئی گیس دس واز اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.